अस्सलाम वालेकुम। अब देख रहे हैं पाक सिंध 24 न्यूज में हूँ आपकी होस्ट नादिया शेख। खबर शामिल करते हैं। कराची से रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद सईद राजभर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी (PPP) के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कराची की किसी भी नशिस्त के लिए कागजात नामजदगी जमा नहीं कराए थे। कराची में गढ़ होने के बावजूद पीपल्स पार्टी के आला हुक्काम ने कराची से इलेक्शन न लड़ने का फैसला किया था। पीपल्स पार्टी के रहनुमा मुर्तजा वहाब ने कहा कि बिलावल भुट्टो जिस हलके से इलेक्शन लड़ना चाहते हैं वहां से इलेक्शन लड़ सकते हैं। 2018 में भुट्टो जरदारी ने लियारी से अपने इंतखाबी करियर का आगाज किया। यही नहीं, लियारी से कौमी असेंबली की नशिस्त भुट्टो खानदान का गढ़ है। जैसा कि 1988 में साबिक वजीर आजम बेनजीर भुट्टो ने लियारी से इलेक्शन लड़ा था। पाकिस्तान के पहले बख्तावर कैडेट कॉलेज बराए ख्वातीन के सालाना पासिंग आउट परेड के मौके पर खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान के गरीब अवाम से मेरा वादा है कि सोलर एनर्जी के जरिए 300 यूनिट तक बिजली मुफ्त फराहम की जाएगी और साथ ही हर जिला में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत ग्रीन एनर्जी पार्क्स का क़याम अमल में लाया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मुझे इतना खुशी महसूस हो रहा है यहाँ बख्तावर कैडेट कॉलेज का इस इवेंट में ना सिर्फ हिस्से लेने का, मगर आप सबको देख के, आपकी अचीवमेंट्स को देख के मैं इस वक्त ये महसूस कर रहा हूँ कि एक ख्वाब जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की थी यहाँ के ख़वातीन के लिए, उस ख्वाब को यहाँ के आप बख्तावर कैडेट कॉलेज के जो कैडेट है, आप वो ख्वाब पूरा कर रहे हो, उस पे हम आप पे फ़ख्र भी करते हैं। आप इस मुल्क के, पाकिस्तान के असल चेहरा हमारा बख्तावर कैडेट कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं। आप ही ने इस मुल्क को आगे लेके चलना है। जो भी आप टीवी पे हमारे जो पुराने सियासतदान हैं उनको देखते रहते हैं, वो तो पाकिस्तान का माजी है। आप पाकिस्तान के मुस्तकबिल हो, हम पाकिस्तान के मुस्तकबिल। इंशाअल्लाह ताला हम मिल के मेहनत करेंगे और इस मुल्क का तरक्की में अपना हिस्सा डालेंगे। उम्मीद है कि यहाँ जो मेरे सामने तमाम कैडेट्स खड़े हैं वो भी पाकिस्तान की तरक्की में, इस मुल्क की तरक्की में अपना भरपूर हिस्सा डालेंगे। जैसे आप सबको मालूम है, हमारा मुल्क इस वक्त एक मुश्किल से काफ़ी मसाइल का मुकाबला हम कर रहे हैं। तो मैं चाह रहा था कि एक दो जो हमारे सबसे अहम मसाइल है उनके बारे में मैं आपसे ज़रा बात करूं। अपना जो हम समझते हैं जो 3-4 सबसे बड़े मसाइल हैं उनके बारे में मैं ना सिर्फ आपसे बात करना चाहूँगा, मगर आपके साथ एक नक्शा शेयर करना चाहूँगा, एक प्लान शेयर करना चाहूँगा, जिससे मेरा ख्याल में हम पाकिस्तान के अवाम के काफ़ी जो तकलीफ़ है, जो मसले हैं, उसको हम हल कर सकते हैं। अगर हम मिल के मेहनत करते हैं, एक हो के मेहनत करते हैं, तकसीम, नफ़रत, गालम गलोच की सियासत को दफन करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर हम पाकिस्तान के तमाम मसाइल का मुकाबला कर सकेंगे। हमारा एक तारीख़ी मुआशी बहरान है इस वक्त। दूसरा, ख़ास तौर पे हमारे यहाँ जो अब हमने ये जो सैलाब है उनके असरात देखे हैं, तो एक तरफ मुआशी एक बहरान है, तो दूसरी तरफ मौसमी तब्दीली की वजह से पाकिस्तान को बहुत सा ख़तरा है। तीसरी जो एक बहुत अहम इशू है वो हमारा पॉपुलेशन एक्सप्लोजन्स है, हमारा डेमोग्राफिक्स है, जो साबिक हमारा पॉपुलेशन की वज़ीर यहाँ बैठी है, वो मुझसे बेहतर बता सकेगी।
اب مسائل تو بہت زیادہ ہے، مگر ان تمام مسائل کا حل بھی موجود ہے. جہاں تک معاشی صورتحال ہے، تاریخی مہنگائی، تاریخی بے روزگاری، تاریخی غربت کا مقابلہ ہم نہیں کرنا ہے. اگر ہم نے اس ملک کو اس معاشی بحران سے نکالنا ہے تو قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ہمیں ایک نظریہ دیا، منشور دی، ایک سوچ تھی روٹی کپڑا اور مکان کا. اور میرا خیال میں پاکستان کی تاریخ میں جتنا آج روٹی کپڑا اور مکان کی ضرورت ہے، شاید ماضی میں اتنا ضرورت نہیں تھا. معاشی صورتحال کچھ ایسا ہے کہ اگر آپ 10 سال پہلے کمپیئر کریں تو ایک ایوریج جو خاندان ہے جس کا ڈیول ارننگز ہیں، اس خاندان کے 2 فرد روزگار کر رہے ہیں، کما رہے ہیں، تو 10 سال پہلے 35,000 روپیز اگر ان کا تنخواہ تھا، دونوں کا تنخواہ 35,000 روپیز تھا، تو اسی تنخواہ میں گزارا ہوتا تھا. بچوں کا تعلیم کا بندوبست کیا جاتا تھا، جو ریشن ہے، جو کھانے پینے کا سامان ہے، اچھا کوالٹی کا اسی میں دونوں سیلریز میں لیا جا سکتا تھا. آپ کا بلز بھی پے ہو سکتے تھے، اور کچھ سیونگز رہا کرتے تھے کہ آپ اس سیونگز کو یا ریکریشن کے لیے، یا اگر ہمارے بزرگ بیمار ہو جاتے تھے تو ان کے علاج کے لیے اتنا ہی میں وہ سب پورا ہو جاتا تھا، گزارا ہو جاتا تھا. اب آج کے حالات میں، آج کی معاشی صورتحال میں اسی خاندان کو ڈبل ارننگز کرنا پڑتا. مطلب the 2 individuals جن کا روزگار ہے، ان کا انکم اگر 70,000 75,000 پہ پہنچ جاتا تو پھر وہ شاید وہ تمام ضروریات پورا کر سکتے جو ایک زمانے میں 35,000 روپیز کا ڈیول ارننگ سے ہوتا. ان حالات میں ہم کیا امید رکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کا عام آدمی اپنا بجلی کا بل دے سکے، اپنے بزرگوں کا علاج کا بندوبست کر سکے، اپنے نوجوانوں کا تعلیم کا کیسے بندوبست کیا جائے گا؟ ان حالات میں پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک عوام دوست، غریب دوست، کسان دوست، مزدور دوست منشور لے کر آئے ہیں، جس میں ہمارے خیال میں ہم اس معاشی بحران سے بھی ہمارا ملک کو، عوام کو نکال سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ موسمی تبدیلی کا جب ذکر ہوتا ہے تو پاکستان اس فائٹ میں ہمارا ایک صف اول کا کردار اس لیے ہے کہ ہمارے ہاں ہمالیہ کا ریجن ہے جو اس موسمی تبدیلی کی وجہ سے کافی خطرہ میں ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ اگلے چند سالوں میں جیسے اس موسمی تبدیلی میں اضافہ ہوگا، پہلے ہمارا ہمالیہ میں جو برف موجود ہے وہ پگھلے گا، جس کی وجہ سے سیلاب ہوں گے، اس سیلاب میں ہمارے عوام کو نقصان ہوگا. پھر تھوڑی دیر بعد، تھوڑے عرصہ بعد وہ برف ختم ہی ہو جائے گا اور ہمارے عوام پیاس سے پریشان ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت پاکستان دنیا میں with the 5th largest population in the world. ہمارا 70% آبادی نوجوان ہے، اور ہمارا اس پاپولیشن کو ہم نے تعلیم دینا ہے، ہم نے روزگار دینا ہے، ہم نے صحت دینا ہے، ہم نے تمام ضروریات پورا کرنا ہے. تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ہم کیسے پھر ایک طرف موسمی تبدیلی کا مقابلہ کریں،
دوسری طرف تاریخی معاشی بحران کا مقابلہ کرے تو تیسری طرف اپنا پاپولیشن ایکسپلوژن اور اپنے نوجوانوں کا جو تمام ضروریات ہے ہم ان کو کیسے پورا کر سکتے ہیں. میرا خیال میں ہم اپنا ہی وسائل میں سے محنت کر کے سب مل کے ان تمام مسائل کا مقابلہ کر سکیں. جہاں تک معاشی حالات ہے سب سے پہلے ہمیں اپنے عوام کو وعدہ کرنا پڑے گا کہ آئندہ 5 سالوں میں یہ حکومت کا ذمہ داری ہوگا کہ عوام کی تنخواہ میں حکومت یہ ذمہ داری اٹھائے کہ 5 سال کے اندر ہی اندر مہنگائی کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم نے تنخواہوں میں اضافہ کرنا ہے اور ہمارا ٹارگٹ ہونا پڑے گا کہ 5 سال کے اندر ہم اس کو دگنی کیسے کر سکتے ہیں.